जस्टिस काजी फाइज ईसा के दौर में 2 जजेस को इस्तीफ़ा दे के घर भी जाना पड़ा, और जो नाकिदीन है वो ये इल्ज़ाम भी लगाते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की जो तकसीम है वो जस्टिस काजी फाइज ईसा के दौर में ज़्यादा गहरी हुई, ज़्यादा नुमायाँ हुई। अब जस्टिस मंसूर का जो लेटर है वो काजी फाइज ईसा को चार्जशीट करते हुए ये कहता है कि आपने अदलिया में मुदाखलत के दरवाजे खोले और आप शुतुरमुर्ग की तरह रेत में सर दबाए ये सब देखते रहे, बहुत से फैसलों पर अमल दरामद ना करने का रास्ता भी आपने दिखाया, यानी काजी फाइज ईसा को वो ये कह रहे हैं। दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो जरदारी उन्हें ट्रिब्यूट पेश कर रहे हैं। सेठ साहब, मैं आपसे ये क्लियर जानना चाहूंगी कि काजी फाइज ईसा ने पार्लियामान के लिए या पार्लियामान की मजबूती के लिए जो जो कुछ किया, क्या उसे अदलिया की कमजोरी से ताबीर किया जाना चाहिए? ये इख्तियारात की जंग थी या ये काजी फाइज ईसा साहब का जाती कंडक्ट था जिसकी वजह से ये तनाजात बने? नहीं, मैं नहीं समझता जाती कंडक्ट था। यहाँ बड़ी क्लियर कट सिचुएशन थी कि जुडिशरी जो थी, मेजॉरिटी जुडिशरी, वो सियासी हो चुकी थी। अब उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए जो भी इकदामात काजी साहब ने किए वो नेगेटिव तरीके से ट्रीट किए जा रहे हैं बाय सपोर्टर्स ऑफ दिस जुडिशरी बार एंड बेंच में। तो आई डोंट थिंक दैट वाज द इश्यू। अब जो उन्होंने फॉर एग्जांपल उन्होंने कहा जी कि मैं नहीं फैसला करूंगा कि कौन सा बेंच बनेगा नहीं बनेगा, हम 3 सीनियर लोग करेंगे। ये तो अपना पावर उन्होंने और डाइल्यूट कर दिया। इसके पीछे बड़े अच्छे इंटेंशंस थे। इसी तरीके के साथ और भी जो उन्होंने पब्लिक हियरिंग्स की, अपना अदालत को खोल दिया और कहा कि चलें सारी टेलीवाइज कर दें। दीज वर ग्रेट इनिशिएटिव्स, मगर थोड़े से आइडियलिस्टिक थे। इस मुल्क में अंदर पावर प्ले बहुत खतरनाक है, और जब पता था उनको कि एक जज साहब हैं जो कि समझते हैं कि उनकी बारी आ रही है, और एक हैं जो उनके बाद आएंगे और वो भी बड़े एग्रेसिव हुए हैं जिस किस्म की वो सियासत कर रहे हैं, तो मेरा ख्याल है ये जो प्रोसीजर जो चेंज किया इसको करना नहीं चाहिए था। ये लिबरलिज्म का एक एग्जांपल है वेयर इट गोज रॉन्ग। जब पावर प्ले हो रही हो तो वहाँ लिबरलिज्म नहीं चलती। तो ये दोनों चीजें जो कि अदालत के प्रोसीडिंग्स को टेलीवाइज करवा दिया, और जिसके साथ बाकी जजेस जो साथ बैठे हुए थे वो भी दे स्टार्टेड प्लेइंग टू द ऑडियंस एंड टू द गैलरी, मैं नाम नहीं लूंगा, और ऐसी बातें करनी शुरू कर दी जो कि खिलाफ थी। कभी आज तक ऐसी बातें अदालत के अंदर नहीं हुई एक दूसरे के खिलाफ। अगर कोई डिसएग्री भी करता है तो बड़े तरीके के साथ उसको डाइवर्ट करके करते हैं। यहाँ तो कई साहब बैठे होते थे और एक आध जज जो है वो उनके खिलाफ बात करना शुरू कर देते थे या उनके रिमार्क्स के खिलाफ बात करना शुरू कर देते थे। तो आई थिंक दैट बैकफायर्ड। इसी तरीके के साथ वो जो 3 जजेस वाला इश्यू था प्रोसीजर का, वो भी बैकफायर्ड। बट उनकी नीयत अच्छी थी, मगर अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अंदर इट्स नॉट नीयत, इट्स पावर प्ले। ठीक, मुझे से इस बात का भी जवाब मिल गया कि पाकिस्तान का जो कल्चर है वो वजह बना, वरना इंडिया में भी और इंटरनेशनली भी हम देखते हैं कि ब्रॉडकास्ट किया जाता है अदालती कार्रवाइयों को, लेकिन आपने कहा ये पाकिस्तान है जिसकी वजह से ये बैकफायर हुआ। अगर सेठी साहब, अगर हम काजी फाइज ईसा साहब के चैप्टर को यहाँ क्लोज करना चाहें तो ये चहमगोइयाँ की जा रही हैं कि जैसे परवेज़ मुशर्रफ साहब ने भी एक जज साहब को रिटायरमेंट के बाद एक ओहदा दिया था, काजी फाइज ईसा साहब भी कहीं ना कहीं एडजस्ट हो सकते हैं रिटायरमेंट के बाद? मेरा ख्याल है काजी साहब की एक्सपेक्टेशन थी दैट ही वुड स्टे ऑन फॉर द नेक्स्ट बैलेंस ऑफ द 3 years, मगर ऐसे नहीं हुआ। तो मैं समझता हूँ मुमकिन है कि काजी साहब को कुछ और ओहदा मिल जाए। आई कांट से क्या होगा या क्या नहीं होगा, मगर आई थिंक ये मुमकिन है। वो और बात है कि अगर वो एक्सेप्ट करें या ना करें, मगर ये शायद इस किस्म की कोई पेशन गोई करने से परहेज नहीं करना चाहिए, क्योंकि मेरा ख्याल है कि भुट्टो साहब ने, बिलावल ने जिस किस्म की बातें की हैं, तारीफ की है, और भी गवर्नमेंट के अंदर और पार्लियामेंट के अंदर लोगों ने तारीफ की है। सो क्लियरली आई थिंक देयर इज अ डेट दैट इज ओव्ड टू काजी साहब। नहीं तो ये जो 6, 7, 8 जजेस हैं, they were going to run away with the Supreme Court in a highly politicized manner, and I think that was not needed at this stage. सेठ साहब, आज जब ये एजाज़ में तकरीब जारी थी तो जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस काजी फाइज ईसा दोनों ने तकारीर की, और
جو یحییٰ آفریدی صاحب نے غصے کے بارے میں بتایا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے، وہ تو چلیں اب ایک ماضی کی بحث ہو گئی، لیکن یحییٰ آفریدی صاحب کے بارے میں یہ ریمارکس تھے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے کہ لوگ ہمیں تو سمجھ گئے لیکن نامزد چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کو کوئی نہیں سمجھ پایا۔ اب میرا اگلا سوال اس سے جڑا ہے کہ جو تفریق ابھی تک بہت نمایاں ہوئی، یا آنے والے چیف جسٹس اس پہ قابو پانے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور وہ ججز جو آج شریک نہیں ہوئے الوداعی ریفرنس میں، وہ کل حلف برداری میں دکھائی دیں گے؟ میرا خیال ہے وہ کل حلف برداری میں نظر آئیں گے، بیکاز ان کے انٹرسٹ میں بھی یہ ہے کہ نئے چیف جسٹس کے ساتھ انہوں نے کام کرنا ہے، اور نئے چیف جسٹس نہ گورنمنٹ کے آدمی ہیں نہ ان ججز کے آدمی، ہی از ہز اون مین، ان کی ساری ججمنٹس ہی اس قسم کی ہیں، وہ اپنی ایک سوچ رکھتے ہیں۔ البتہ وہ ایک چیمبر میں رہے ہیں جہاں منصور علی شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب بھی تھے، سو دوستیاں بھی ہیں، اور کوئی ایسا ارتر من اللہ صاحب، سوری ناٹ منیب اختر، تو وہ تو برقرار رہیں گی، اینڈ ہی از اے ڈیسنٹ مین، اینڈ آئی تھنک اسی لیے دے ول آل گو ٹو ہز ریفرنس دو ہز سویئرنگ ان ٹمارو، بٹ اٹ ول بی اے ویری اسٹارمی چیف جسٹس شپ۔ بہت سے ایشوز کھڑے ہو گئے ہیں، اور یحییٰ آفریدی صاحب کو بڑے طریقے کے ساتھ چلنا پڑے گا، جس میں پارلیمنٹ بھی ڈی اسٹیبلائز نہ ہو، گورنمنٹ بھی ڈی اسٹیبلائز نہ ہو، اور یہ جو سارے ججز ہیں ان کو بھی کسی طریقے کے ساتھ ود ان دا فولڈ لایا جائے، اینڈ تاکہ یہ حسب معمول وی کین گو بیک ٹو بینگ اے نیوٹرل اے پولیٹیکل جوڈیشری۔ اٹس گوئنگ ٹو بی اے ٹف ٹاسک، مگر دیر از نو چوائس، یہ کرنا پڑے گا، ان کو ساتھ لانا پڑے گا، نہیں لائیں گے تو اور بدمزگی ہوگی، اور اختلاف ہوں گے، اور پبلک کے اندر جسے کہتے ہیں نا they'll wash their dirty linen in public and that's not needed at this time۔ جو ایک اور شنید ہے وہ 27ویں آئینی ترمیم کی ہے، اور مجھے آپ کی پیش گوئیاں یاد ہیں کہ آپ نے یہ کہا تھا کہ مرحلہ وار یہ پروسیس آگے بڑھایا جائے گا۔ سٹ صاحب، ابھی تک کی حکمت عملی سے تو ایسے دکھائی دیتا ہے کہ گورنمنٹ کے پاس کارڈز ہیں، آپشن اے، آپشن بی، آپشن سی تیار ہے، ہوم ورک حکومت کر چکی ہے، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا حکومت تیل دیکھو تیل کی دھار دیکھو اس کے مطابق مسئلے سے نمٹ رہی ہے اور حکومت کی تیاری پوری ہے، پری ایمپٹیو میئرز ہیں حکومت کے پاس، یا یہ رسپانس دیکھ کے ایکٹ کر رہی ہے؟ 27ویں آئینی ترمیم میں حکومت کیا لائے گی؟ دیکھیے، ابھی تو بہت سے ایشوز ہیں جو رہ گئے ہیں، جو کہ پہلے ڈرافٹس میں تھے، فوجی عدالتوں کا مسئلہ فار ایگزامپل، تو اسی طریقے کے ساتھ اور بھی ایشوز ہیں جو وہ لا سکتے تھے، نہیں لائے وہ، بیکاز اس کے اوپر بہت سے ڈس ایگریمنٹس ہونی تھی۔ اب فار ایگزامپل مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ کہا ہے کہ وہ فوجی عدالتیں جو ہیں اس کو نہیں سپورٹ کریں گے، ایک۔ دوسرا یہ بھی کہا ہے کہ اگر کوئی نئی ترمیم لانے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ بڑے محتاط ہوں گے، اور should not be taken for guaranteed کہ وہ اس کا حصہ بنیں گے۔ مگر اسی لیے جب تک یہ معاملے کلیئر نہیں ہوتے، اور خصوصاً ایک معاملہ ہے وہ ریزرو سیٹس والا، اگر تو اب اس صورت میں وہ ریزرو سیٹس جو ہے الیکشن کمیشن یہ فیصلہ کرتی ہے اور وہ دے دیتی ہے گورنمنٹ کو، تو پھر کہ یہ ظاہر ہے چیلنج تو ہوگا، اور چیلنج جب ہوگا تو پھر وہ ایک قسم کا کانسٹیٹیوشنل بینچ ہی بنے گا نا اس کے لیے۔ تو میرا خیال ہے وہاں پھر گورنمنٹ جو ہے اس کانسٹیٹیوشنل بینچ جو ہے وہاں دے ول ہیو دیئر وے۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ پھر مولانا کی بھی اس قسم کی ضرورت نہیں رہے گی۔ تو اسٹیپ بائی اسٹیپ گورنمنٹ نے پہلا وہ قدم اٹھایا جس کے ساتھ انہوں نے کانسٹیٹیوشنل بینچز بنا دیے ہیں، اور اس میں اپنا ہاتھ تھوڑا سا ہیوی رکھا ہے۔ اگلی سٹیج میں یہ ہوگا کہ باقی چیزیں جو کروانی ہیں اس کے تحت پھر وہ کروائیں گے، مولانا آتے ہیں یا نہیں آتے۔ اچھا، اس سارے شور و غل میں ہم مس کر گئے تھے جو بات، وہ مخصوص نشستوں کا فیصلہ تھا جو الیکشن کمیشن کی طرف سے ابھی آنا ہے۔ سیٹھی صاحب نے اچھا یاد کروایا، اس کا مطلب ہے پکچر ابھی باقی ہے، اور مولانا کے غصے کی بھی ہمیں کچھ وجہ سمجھ آ رہی ہے۔ واپس آتے ہیں ہم ایک بریک کے بعد۔